ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ। ਮੈਂ ਮੀਰ ਅਫਜ਼ਲ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ DMM ਨਿਊਜ਼। ਗੱਲ ਕਰਸਾ ਹੈਨਕੋ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦਾ ਅਸਤਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਵਾਦੀ ਮਨੂਰ ਦੀ ਸੈਰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਆਸਤੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ को दसा। इसमें माडरी से पहुँचे और इस उस जगह तक पहुँचे जिसे सैलाब की तबाहकारियाँ हैं। अच्छा, उर्दू में बात करें, चलें जी उर्दू में बात कर लेते हैं जी। हमारे अक्सर दोस्त हमें फ़ोन करके बताते हैं कि उर्दू में बात करें जी। तो ये वो जगह है जहाँ पे हालिया सैलाबी रेले ने इस मुकाम को तबाह किया। ये साबिक नाज़िम है मुश्ताक खान के घर को। और आगे रास्ते में हमें एक पैदल रागीर मिलता है जिसके कांधों पर एक छोटा सा बच्चा और एक पैदल बच्ची के साथ। उन्होंने बताया कि सड़क ना और रास्ता ना होने की वजह से हम मीलों पैदल सफ़र करके डॉक्टर के पास जाते हैं। इस सफ़र में मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल लतीफ़ चौहान और उसके साथ है नंबरदार असाक। ये हमारे इस सफ़र के रागीर हैं और हम जाएंगे बागनाड़ मनूर का वो खूबसूरत सियाती मकाम है जो हम अपने नाज़रीन को दिखाएंगे। माडरी से 22 किलोमीटर का सफ़र ये हमने पैदल तय करना है। अब कितने घंटे लगते हैं ये तो हम वहाँ पर पहुँच कर बताएँगे। यहाँ पर हमने थोड़ी देर के लिए फ़ोटो सेशन किया और बैग में आप देख रहे हैं कि हमारा बेला मनूर और बेकरी नक्का मनु वगैरह वगैरह के देहात जो है वो नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे हम 4 लोग हैं, एक साथी हमारे साथ उसका इजाफा हुआ है। सफ़र हमारा बड़ा खूबसूरत है। चलते हैं आगे आगे क्या होता है, कहाँ कहाँ तक हम जाएंगे, ये सारा हम इस सफ़र में आपको बताएंगे। और आपने रहना है हमारे साथ। अगर हमारी ये कोशिश आपको अच्छी लगे तो काइंडली इसको आप शेयर भी करें, कमेंट्स भी करें और इसको लाइक भी करें और बेल आइकॉन के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। यहाँ पहुँचे हैं हम, हमारे यहाँ पे दावत थी और आना था हाजी गुलशान साहब हैं। तो ये हमें दिखा रहे हैं कि ये हमने मक्की काश्त किए, बड़े प्यारे बोटे लगे हुए हैं। अभी ये तैयार हो रहे हैं, जब ये तैयार हो जाएंगे तो ये हम आपको देंगे। ये रास्ता भी आप देख रहे हैं कितना प्यारा सफर ट्रैक है। जिनकी मौत यहाँ तक पहुँचे हैं। ये वो बरसाती नाला है मनूर का जिसने इस इलाके को तहस नहस करके किया है। ये सामने आने वाला छोटा सा जो नाला है बरसाती, ये पिछला मनूर से आ रहा है। तो यहाँ पे ये बेला मनूर के संगम में आने वाले बरसाती नाले से मिलता है तो एक तसादम और टकराव की सूरत होती है। इसके आसपास के जितने इलाके हैं उनको मुतासिर करता है। तो ये बेला मनूर का वो इलाका है। जीप आप देख रहे हैं, इस पर लपक कर बंदरों की तरह ये जिनके पर खेल कर हम बेला मनूर तक पहुँचते हैं। कच्ची पक्की सड़क है, आज तक बेला मनूर की सड़क नहीं बना सकी। ये कुंडी के मकाम पर एक स्कूल मदरसा है तालीम अल कुरान और उसी के साथ एक स्कूल है प्राइमरी स्कूल बेला। जबकि ये जगह कुंडियाँ हैं। ये एक पहाड़ है, कोटका का पहाड़ हम उसको कहते हैं। बेला मनूर की 4 दीवारी थी वो भी चली गई है। ये मकाम है, यहाँ पे एक 25-33 लाख रुपए का पान बिजली घर था और वो भी इसी रेले की नज़र हो गया। ये कुंडियाँ का इलाका है। आस पास के आप नाज़र देख सकते हैं, बड़ा प्यारा व्यू है। और ये जीप सिर्फ यहाँ तक आती है, आगे तो बिल्कुल ही रास्ता न होने के बराबर है। तो आगे आगे चलते हैं। ये देख रहे हैं कि ये लोग अपनी मदद आपके तहत बना रहे हैं रास्ता आर्जी। इस दूसरे इलाके में आबादी है। वो बंदा मुझे देखकर इशारे कर रहा है कि सब तहस नहस हो गए। यहाँ पे पुल हुआ करता था जो तबाह हो गया। हालिया बारिश और बरसाती रेले ने उस पुल को तबाह कर दिया। तो बकारियों के मनाजर दूर दूर तक आपको नज़र आ रहे हैं। इस इलाके में 30,000 से ज़्यादा आबादी है। देखेंगे लोग कितनी मुश्किल से ज़िंदगियाँ गुजारने पर मजबूर हैं। ये दरिया ना कहें बल्कि इसको बरसाती नाला कहें। ये मनूर का बरसाती नाला है। आबादी आसपास है, दरमियान से ये बहता है। इसको 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। यहाँ पे ये जो पान बिजली घर था उसके पाइप वगैरह अभी भी उसके बाकियात नज़र आ रहे हैं। और ये बिस्ते का कोटकाए का पड़ जिसको हम कहते हैं पत्थर, ये बहुत दुश्वार गुजार रास्ता है। यहाँ से गुजरने में कितनी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। हमारे चौहान लतीफ़ साहब गुजर रहे हैं और नंबरदार साग साहब उसको मदद दे रहे हैं। जबकि नीचे गिराई है 100 फुट से ज़्यादा। अगर खुदा न खास्ता पाँव फिसल जाए तो जान तो गई। तो अब ये खुश हो गया कि चले अब मेरी जान बच गई। मुझे कह रहा है अल्लाह ने मुझे बताया, मुड़कर देखता है कि यहाँ से मैं बच गया हूँ। ये पैदल ट्रैक हमने तय करना है नाज़रीन। आगे जाना है, आगे जाना है, आगे जाना है। ये आ गया बेला ना सॉरी बांडा मनूर का ये पान बिजली घर है जो आसपास के लोगों को सस्ती बिजली फराहम करता है। 100 रुपया फी घर
میرا خیال ہے یہ لیتے ہیں، اور یہ مفت پانی کی بجلی، وہی تو یہ کہہ سب رہے سعود بھائی پہ یہاں پہ بھی ایک پانی آئیو دیا میرا تھا، وہ تو ربا، ہو گیا۔ اب محمد گراں سے آگے آئیو میری یہ نکل روڈے، چکے ہیں، یہ دریا نیچے سے اندر بڑھ گیا، جبکہ شکر ہم پڑھو اوپر غنیمت یہ جو سمجھو، جنگل ہے اس میں اللہ سے سر تو پیدل کو نوی ٹریک ہے، زندگی اس میں دیتی گزر کر یہاں تک کا شہید پہنچے سکون ہیں۔ لانا ساتھ ساتھ سکون یہ تھا۔ برساتی نالا ہمارے جا رہا ہے، اور بڑا مشکل راستہ ہے، اس راستے میں پہاڑ ہی پہاڑ، پتھریلے علاقے۔ اچھا، یہاں آنے کے لیے آپ کو ذہنی طور پر فٹ ہونا چاہیے، اور جسمانی طور پر بھی آپ کو فٹ ہونا چاہیے۔ تو یہاں کے لوگ جو ہے نا خچروں گھوڑوں کا استعمال کرتے ہیں، خورد و نوش کے اشیاء انہی پر لے کر جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں کتنی مشکل سے یہ لوگ، یہ نوجوان بچے ہیں جو 1000 روپے یہ دیہڑی پر ایک جگہ سے دوسری جگہ یہ سامان منتقل کرتے ہیں۔ اگر حکومت وقت ان کو سڑک بنا کر دے تو ان کی زندگیاں بھی محفوظ ہو جائیں گی، اور اس طرح کی مشکلات سے بھی یہ بچ سکیں گے۔ تو اسی راستے پر چل کر ہم نے بھی آگے بگناڑ جانا ہے۔ سفر ہمارا بڑا لمبا ہے، چڑھائی ہے، اترائی ہے، لمبائی ہے، لیکن ہم نے ہمت نہیں ہارنی۔ ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ ہماری عمر 40 سال ہے، 50 سال ہے، ہم نے 60 سال ہے، ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے منزل پر کیسے پہنچنا ہے۔ یہ آس پاس کے نظارے بھی ساتھ ساتھ ہم آپ کو دکھاتے چلے گئے۔ ناظرین دیکھیں یہ پتھریلی زمین، کتنے بڑے پہاڑ ہیں، یہ سیری کے مقام پر ہم پہنچ چکے ہیں، اور یہاں پر کچھ دوستوں نے ہمارے ساتھ سیلفیاں بنائی۔ یہ پانی جب ٹھہرتا ہے تو اس طرح کا صاف شفاف جیسا دودھ ہوتا ہے، اس طرح کا خوبصورت پانی ہے، اس کے اندر منرل واٹر سے بھی 100 گنا یہ صاف ستھرا ہے۔ یہ سیری کا علاقہ ہے، اب پانی یہاں سے بلند ہو چکا ہے، یہاں پہ پتھر بھر چکے ہیں، تو آس پاس کی آبادی کو خطرہ لا کے آنے والے مستقبل میں جو بھی رہنا ہوگا اس علاقے کو تہس نہس کر دے گا۔ آپ دیکھیں یہ کتنی کٹائی کی ہے، یہ آس پاس آبادی ہے، اس جگہ کو کہتے ہیں سیری منور۔ یہاں سے کافی لوگ مائیگریٹ ہو چکے ہیں شہروں میں، لیکن جو بچے کچے ہیں اور ان کے باقیات بھی یہاں موجود ہیں۔ مکئی کی فصل یہاں پہ کاشت کرتے ہیں، 6 ماہ یہ کاشتکاری کا سلسلہ رہتا ہے، 6 ماہ یہاں پہ برفباری سے ڈھکا رہتا ہے، سال اس طرح یہ گزر جاتا ہے۔ ان لوگوں کا ذریعہ معاش ہے مال مویشی پالنا اور اپنی کاشتکاری کرنا۔ یہ اسکول کی ایک عمارت ہے، مڈل اسکول، اس کو سیری اور بیڑی کے درمیان میں یہ واقع ہے، لیکن یہ اس کی 4 دیواری بھی گر چکی ہے۔ اور پھر اس آگے ہم جب نکلتے ہیں بیڑی کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے، تو یہ راستہ بھی کافی دشوار گزار ہے۔ پہلے یہاں پہ سڑک ہوا کرتی تھی، جیپ پر ہم آتے تھے۔ جب ہم بیڑی کے قریب پہنچے، یہاں پر چھوٹے بڑے قدرتی چشمے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جاری پانی جڑی بوٹیوں سے ہو کر آتا ہے، اور اس کو جب ہم نوش کرتے ہیں، پیتے ہیں، یقین جانے اس میں کڑواہٹ جڑی بوٹیوں کی محسوس ہوتی ہے، اور یہ شوق میں شفا ہے، دل گردے اور جسمانی بیماریوں کو ختم کرتا ہے۔ یہ برساتی نالے پر لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت یہ عارضی پل بنایا ہوا ہے لکڑوں کا، یہاں پر اس سے گزر کر ہم دوسری جانب جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھ رہے ہیں کتنا صفاق اور کتنا سنگلاخ چٹانوں سے گزر کر ہم یہاں تک پہنچے۔ آگے ہمیں ملتے ہیں جناب کرکٹ ریوڑی کے جو میدان ہے، وہاں پہ بچے جو کرکٹ گراؤنڈ سے ہو کر آتے ہیں، یہاں پر انہوں نے کرکٹ کھیلا ہے، خوشحال ہے، بہت پیارے بچے ہیں، انہوں نے ہمیں دیکھ کر نعرے لگائے میر عبد الگلزار زندہ باد۔ ان کی محبت کا یہ اظہار تھا، ان کے نعرے سن کر ہمیں بڑی خوشی ہوئی، ہمارے حوصلے بلند ہوئے، ہماری تھکان دور ہوئی، اور آگے انہوں نے ہمارے ساتھ سیلفیاں بنائی۔ اب ہم آگے چلتے جائیں گے۔ مغرب کی اذان ہمیں یہاں ہو چکی ہے، ہم نے مغرب کی نماز یہاں پہ ادا کی ہے، لیکن آس پاس بہت بڑے جنگلات ہیں جن میں چیتے اور بہت سارے جانور، ریچھ وغیرہ، لیکن ہم نے گھبرانا نہیں۔ تو وہاں سے ہم پیدل چل کر اب بگناڑ پہنچ چکے ہیں، جہاں پہ ہم نے رات گزاری ہے۔ رات کے بعد یہ صبح کے مناظر ہیں جو ہم اپنے ناظرین کو دکھا رہے ہیں کہ یہ وہ مقام ہے جس کی جستجو حسرت ہمارے دل میں تھی، اور ہم یہاں پر پہنچے، اور پہنچنے میں ہم کامیاب ہو چکے ہیں۔ یہ وادی منور کا دل ہے بگناڑ، یہاں پہ خوبصورتی انتہا کی خوبصورتی ہے، چھوٹے بڑے چشمے ہیں، آبشاریں ہیں، تعداد نگاہ میدان ہیں، ہرے بھرے جنگلات ہیں، ان پہ چہچہاتے پرندے ہیں، یہاں پر زندگی کا لطف دوبالا ہو جاتا ہے۔ یہ جو لال رنگ کی بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ مسجد ہے، یہاں پہ 5 وقت اذان ہوتی ہے، اور آس پاس کی آبادی کے لوگ یہاں پر سجدہ ریز ہوتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور اپنی باقاعدگی سے 5 وقت نماز ادا کرتے ہیں۔ یہ ساتھی میرے ساتھ اپنے علاقے کی دکھ بھری داستانیں سنا رہا ہے، اس کو
शाहजहान कहते हैं और शाहजू, बड़ा प्यारा, बड़ा नफीस और बड़ा सख्त तबीयत का आदमी है, लेकिन उसको जो समझ जाता है वो इस के साथ दोस्ती कर लेता है, चूँकि ये बड़ा अच्छा आदमी है। और मेरे बैग पे आप देख सकते हैं यहाँ की आबादी, और बैग में मनूर का इलाका और मनूर के आसपास के पहाड़, और इस साथ में ये नाला है जिससे हम गुजर कर आगे आज हमारा सफ़र है। पहले हम जाएंगे सांगू झील पर, और वहाँ पे हमारी दिन का जो हमारा ज़ोराना है, वहाँ पे मौजूद हमारे एक दोस्त हैं जानने वाले, हाजी ग़ुलाम सरवर मुक़द्दम, तो उनके यहाँ हमने ठहरना है। तो वहाँ तक पहुँचने के लिए हमने ये पैदल सफ़र ट्रैक करना है। रास्ते में हमें जा बजा इस इलाके के मवेशी मिलते हैं, मैदानों में चरते हुए, बड़े खूबसूरत लगते हैं। छोटे बड़े पहाड़ हैं, चश्मे हैं, मैदान है, मवेशी हैं, अजीब सी दुनिया है, सन्नाटा सा है। यहाँ पे कोई शोर नहीं है, यहाँ पे ज़िंदगी आकर बदल जाती है। जब आदमी यहाँ पहुँचता है तो उसकी कैफियत ही कुछ और होती है। सिर्फ हमें परिंदों की आवाज़ें सुनाई देती हैं, तरह तरह के चहचहाते परिंदे हमें अपने रस भरी आवाज़ में कुछ सुना रहे हैं। सुनने की वो सलाहियत हमें नहीं है, हमें सुनना चाहिए कि ये अल्लाह की मखलूक हमें क्या कह रही है। इंसान को अल्लाह ताला ने बड़े प्यार से बनाया, अशरफुल मखलूक़ात का उसको खिताब दिया और उसको अपना नायब बनाया, लेकिन इंसान खुद अपनी हरकतों की वजह से गिर चुका है। अब ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं ये मस्जिद है, यहाँ की 6-6.5 फुट इसकी ऊंचाई है। यहाँ पे हमने जो है ना खाना खाना है। ये सामने सांगू झील के मनाज़र आप देख सकते हैं। लतीफ़ और लता मेरे अच्छे पुराने दोस्त हैं, ये मुझे बता रहे हैं क्या हाल चाल है, खैर खैरियत है। ये मस्जिद के अंदर के मनाज़र हैं जहाँ पर हम खाना खा रहे हैं। बाहर एक दोस्त खड़ा है, उसके हाथ में गिलास का पानी है, ये हमारे हाथ धुला रहा है। खिदमत के जज्बे से सरशार आज़म के साथ ये पेश है। अब हमने खाना खाने के बाद बाहर थोड़ा सा रेस्ट किया। ये सांगू झील वाला नक्का है, दूर के मनाज़र हमने देखे। यहाँ पर हम आस पास के जो मनाज़र हैं वो देखेंगे। ये हमारे साक लाला, मेरा ख्याल है उसको एलर्जी की भी शिकायत है, थोड़ा सा ये इधर कर रहे हैं। कैमरे वाले ने उसको दिखा दिया। अब ये कैमरे की आंख से देख सकते हैं ये बगनाड़ का मैदान है, कितना खूबसूरत है। वो आखिरी जहाँ पे आपको बादल नज़र आ रहे हैं ये पिछला मनूर का इलाका है। यहाँ से मनूर और आगे जो है ना वो आपको ठेल, माली ठेल जो है वो भी नज़र आ रही है। बड़ा प्यारा मंजर है, बड़ा प्यारा व्यू। काश के यहाँ पर रेस्ट हाउस बना दिए जाते, होटल बना दिए जाते तो स्यों की आमदरफ्त जो है उनको सहूलत मिलती। तो मेरा ख्याल अगर सड़क नहीं है तो पैदल ट्रैक भी किया जा सकता है, लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पर कोई सहूलत रहने की, खाने पीने की बाहर से आने वालों के लिए बिल्कुल नहीं है। लोगों के पास पैसा बहुत है लेकिन वो उस जज्बे से खर्च नहीं करते। देखिए इस मैदान में क्या कमी है। अगर यहाँ पे ज़िप लाइन लगा दी जाए तो फिर भी मुनाफा है। यहाँ पे आर्ट बना दिए जाएं, रेस्ट हाउस बना दिए जाएं तो लाखों करोड़ों रुपए सालाना इनकम यहाँ से जनरेट की जा सकती है। लेकिन बदकिस्मती इस इलाके की ये है कि जानबूझकर इस इलाके को पसमानदगी की तरफ धकेला जा रहा है। यहाँ पर सड़क नहीं बनाई जा रही। बुनियादी चीज़ किसी भी इलाके की तरक्की जो होती है वो सड़क होती है, लेकिन सड़क नहीं बनाई जा रही। क्यों नहीं बनाई जा रही, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। हमारे सियासी और हमारे लोगों का जज्बा उस तरह का नहीं है। मनूर में बदकिस्मती से जितने भी लोग रहते हैं ये तासब का शिकार है। ये पत्थर के ज़माने की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। गुजर, मुगल, स्वाति, अवान, दीगर अक़वाम, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सिर्फ एक तारफ़ है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। हाँ, हम में बेहतर वही है जो अल्लाह के नज़दीक बेहतर हो। ये सांगू झील के नज़ारे आप कर रहे हैं। हमें इस तासब के खौल से निकलना होगा। हमें एक इंसान, एक मुसलमान और एक मनूरी, हमें याद से ऐद करना है कि हमने सिर्फ ये कहना है कि हमारी शनाख्त मनूरी है, जगह का नाम मनूरी है। इसके अंदर बात तमाम अक़वाम जो हैं वो कोई किसी से बरतर नहीं है। हाँ, उनमें बेहतर वो है जो अल्लाह के नज़दीक बेहतर है। तो इस खौल से हमें निकलना है। एक दूसरे को हमने ऊँचा नीचा नहीं दिखाना। तकब्बुर करने वाला जन्नत की खुशबू भी नहीं सुन सकता। ये आज दी दुनिया है मेरे भाइयों, एक दिन हमने छोड़ना है। हमसे पहले भी लोग आए, हमसे हमारे बाद भी आएंगे। कुछ वक्त के लिए हम आए हैं। तो यहाँ पे ये सब साथी हमारे इंतज़ार में बैठे, गप के शप हुई यहाँ पे। फिर हमने फ़ोटो सेशन किया। तो ये आंसू झील के मनाज़रे बार बार दिखाए जा रहे हैं। जगह बहुत अच्छी है। फिर यहाँ से हम अलविदा करेंगे। फिर हमने आगे खड़ा से डूंगी बैग और थपला तक ये हमारी आज का सफ़र है। तो हम आगे जाएंगे। इस वक्त 12-1 बजे का वक्त है और ख़ूबसूरत
مناظر ہیں. سورج سوا نظر پر ہے, گرمی کا نام و نشان بھی نہیں ہے. مانسہرہ میں اگر 27, 30, 40 سینٹی گریڈ ہے تو یہاں پر 7, 8, 10 اور 12 سینٹی گریڈ سے زیادہ نہیں ہے. تو یہاں کا درجہ حرارت انتہائی مناسب ہے. سبزہ آپ دیکھ رہے ہیں, جنگل آپ دیکھ رہے ہیں, بلند و بالا پہاڑ آپ دیکھ رہے ہیں. اور یہ ہم بیک پہ آنسو جھیل سانگو جھیل کتنی دور دکھائی دے رہی ہے, چونکہ ہم نے وہاں سے نکل کر آگے سفر طے کرنا ہے. اب ہم کھڑا کی طرف آ رہے ہیں. ہم نے جانا ہے منور گلی یا ڈونگی بیک تھاپلا. وہاں کے مناظر ہم اپنے ناظرین کو دکھائیں گے. اب ہم پہنچ چکے ہیں الحمدللہ. کہاں پہ جی؟ ڈونگی بیک. یہ ہے ڈونگی بیک. یہاں پر جو پتھر میں نے دیکھے جس طرح مستری نے ان کو گاڑ کر یہاں پہ رکھا ہے, یہ قدرت کا انمول تحفہ ہے. یہ ہے وہ ڈونگی بیک. یہاں پہ مغلیہ خاندان آباد ہوا کرتا تھا بانڈا منور سے. تو یہ ان کی باقیات ہیں. وہ میرا خیال ہے یہاں سے نقل مکانی کر چکا ہے شہروں میں, چونکہ یہاں پہ تعلیم و تربیت اور سہولیات کا فقدان تھا. تو یہاں پہ میں دکھا رہا ہوں کہ دیکھیں یہاں پہ مغلیہ خاندان کافی صدیوں آباد رہا, لیکن آخرکار 19ویں صدی کے جو لوگ تھے وہ 20ویں صدی میں ہجرت کر گئے یہاں سے. تو یہ ڈونگی بیک کی آپ اشارے چھوٹی بڑی بیک پہ جو پانی کے نظارے آپ دیکھ رہے ہیں کیمرے کی آنکھ سے. جب ہمارے نمبردار اسحاق صاحب اور لطیف صاحب وہ اپنا فوٹو سیشن بھی کرا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں پانی کی جھرنوں کا جو شور ہے وہ بھی دکھا رہا ہوں. یہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے ہم نے آرام کیا, سستائے اور آس پاس کے وادی کو دیکھا. اب بادل ہمارے قریب آتے جا رہے ہیں. یہاں پہ ایک پتھر ہے, اس کے اوپر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے. تو یہ ڈونگی بیک کے نظارے آپ نے دیکھ لیے, اور اسی کے ساتھ یہ جو تھاپلا ہے جہاں پر 2 ٹینٹ لگے ہیں. تھاپلے کی وجہ مشہورت یہ ہے کہ یہاں کا جو نمبردار حفیظ اللہ ہوا کرتا تھا, یہ اس کی مل یہ ہے. یہاں پہ وہ رہائش پذیر ہوتا تھا, یہاں پہ وہ ایک عرصے تک آباد رہا. اب وہ مدفن ہو چکا ہے, اس کی ہڈیاں بھی خاک ہو چکی ہیں. تو یہاں پر یہ لوگ باہر سے آ کر کچھ وقت کے لیے آباد ہوئے ہیں. یہ ایک چرواہا ہے, عبد الرحمن اس کا نام ہے. یہ ہے ویسے مقبوضہ کشمیر سے نقل مکانی کر کے کشمیر میں آیا, کشمیر سے پھر اسلام آباد ہجرت کر کے اسلام آباد میں یہ بارکاؤ میں رہائش پذیر ہے. یہ اس کے بچے جو اپنا تعارف کرا رہے ہیں کہ جی ہم گجر ہیں اور ہم مال مویشی کے ساتھ یہاں پر آئے ہیں. تو اس شخص سے میری ملاقات ہوئی, اس نے اپنا شناختی کارڈ مجھے دکھایا, تو واقعی اس کے اوپر اسلام آباد کا ایڈریس تھا. تو عبد الرحمن بڑا اخلاق کا مالک تھا. اس نے ہمیں یہاں پر چائے پلائی, کچھ دیر کے لیے یہاں پہ ہم رکے. چونکہ آسمان نام سے یہ ایک لڑکا ہے, اس نے بھی ہمارے ساتھ فوٹو سیشن کیا. آسمان ہم سے ناراض ہوا, بادل آئے اور وہاں پہ اچانک یالہ باری شروع ہو گئی تھی. تو وہ مناظر بھی ہم آپ کو تھوڑی دیر بعد دکھائیں گے. تو یہ بادل دیکھیں, پہلے آسمان پہ تھے, آپ نیچے زمین پر آ چکے ہیں اور ہمارے قریب یہ آ رہے ہیں. یہاں پر ہم تھوڑی دیر کے لیے گپ شپ لگا رہے ہیں فاروق بھائی سے. فاروق بھائی ایک بڑے پیارے اور بڑے مہمان نواز شخص ہیں. یہ ہمارے نمبردار اسحاق صاحب آپ موبائل پہ میرا خیال ہے گھر والوں سے رابطہ کر رہے ہیں کہ ہم یہاں پہنچ چکے ہیں. اس سامنے جو آبادی آپ دیکھ رہے ہیں اس کو کہتے ہیں رچ بیلا. یہ بڑا مشہور ہے, یہیں کے لوگوں کو پتہ ہے رچ بیلا, رچن بیلا. تو جاننے سننے کے لیے یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ جتنے بھی نام ہوتے ہیں یہ وجہ شہرت کسی نہ کسی سے منسوبتہ بھی ہوتی ہے. جب وہاں پہ ریچ ہوتے ہیں تو یہ رچ بیلا تب ہے. یہ گلی تھاپلا اس کی کہتے ہیں. باقی یہ ایسے جیسے ایک پیالہ بنا ہوا ہے. تو یہ گلی کا منظر آپ دیکھ رہے ہیں, منور گلی. یہاں پر ہمارے آبا و اجداد, میرے دادا اللہ بخش ولیہ مقدم, میرے والد صاحب گلزار احمد اور دیگر خاندان کے لوگ یہاں پر رہائش پذیر کافی عرصہ تک رہے. 19ویں صدی میں یہ سامنے لامہ ہم دکھا رہے ہیں, یہ دیکھیں بادل قریب آ رہے ہیں. لامہ مالی کا نام ہے, یہاں پر بھی ہمارے لوگ آباد ہیں. تو میں لامہ سے کیمرے کی آنکھ سے آپ کو واپس گلی کی طرف لا رہا ہوں. یہ کھڑا ہے, گلی بہت خوبصورت مقام ہے. یہاں پہ ہماری یادیں وابستہ ہے. اس سے آگے کوئی مالی نہیں ہے. وادی منور کا یہ آخری خطہ ہے. یہاں سے آگے میرا خیال ہے آدھا گھنٹہ یا
पौने घंटे का सफ़र है झील सैफ अल मलूक और आगे नारान आ जाता है। ये ट्रैक 22 किलोमीटर का बहुत करीब है। माडरी से रास्ता मनूर नारान 22 किलोमीटर है, लेकिन सड़क नहीं है, ये पैदल ट्रैक है। ये जो हम दिखा रहे हैं आपको, ये आंसू झील के मनाजर हैं। ये सामने जो बर्फ़ दिखाई देती है, इसके बिल्कुल आखिर जहाँ से बर्फ़ शुरू होती है यहाँ पर आंसू झील है, और आंसू झील के बैक पे जो है ना वो झील सैफ अल मलूक है। ये सतह समुद्र से आप देख रहे हैं कितने हज़ार फुट की बुलंदी पर वाक़ है, वो भी आप सब लोग देखते जानते होंगे। ये हफीजुल्लाह नंबरदार का वो मकान है जहाँ पर वो रहा करते थे। तो ये पहाड़ी खिता है, पहाड़ी इलाका है, और आखिरी माली है, आखिरी वादी है, आखिरी हलाका है जहाँ से आगे वादी मनूर ख़त्म हो जाता है। और उसके बैक साइड में नारान कागान के अलावा इसके राइट साइड में कोटला और कश्मीर का हलाका आता है, वादी नीलम वगैरह और केल सेक्टर, ये इसी इलाके से लगते हैं। यहाँ से लोग पहले ज़माने में कश्मीर से पैदल ट्रैक करके ये कागान आते थे, यहाँ से नमक वगैरह ख़रीद कर वो वहाँ लेके जाते थे। ये मुजफ्फराबाद नहीं जाते थे बल्कि इस ट्रैक से ये आते थे। अब हमने इस सफ़र को यहाँ से क्लोज करके वापस आना है, और वापस हम अपने नाज़रीन को दोबारा दिखाएंगे कि हम वापस आते हुए कहाँ पे पहुँच चुके हैं। ये जो सामने आप झील देख रहे हैं, ये वही झील हम बार बार दिखा रहे हैं, सांगू झील। कितने अच्छे मनाज़र हैं, कितना खूबसूरत मंजर है। काश के मेरे दीगर साथी भी यहाँ होते हैं। ज़िंदगी में जब भी मौका मिले तो ज़रूर यहाँ पर आप लाएं तशरीफ। ये ज़िंदगी बार बार मिलती नहीं है, एक बार अगर अरबों करोड़ों रुपए आपके पास हैं, लेकिन आपके पास सफ़र करने के लिए कोई मनसूबाबंदी नहीं है, आप ट्रैक नहीं करते, आप चलते फिरते नहीं हैं, तो आप जिंदा लाश हैं। तो ज़िंदगी नाम ही अल्लाह की नेमतों को देखने, सुनने, जानने, शुक्र अदा करने का है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मैं जब से चलने फिरने लगा, मुझे अल्लाह पाक ने ये इस नेमत से नवाजा कि मैंने पूरे पाकिस्तान का सफ़र किया है, सऊदी अरब का सफ़र किया है, उम्र की सादत हासिल की है। लेकिन पाकिस्तान के अलावा अफ़गानिस्तान में गया हूँ, खंजराब, बाबू सत्ताब तक, ये आगे जितने भी जो गाड़ी में चलाता था उस वक्त मैंने पूरे पाकिस्तान का सफ़र किया। तो हर शहर देखा, हर ज़िला देखा। अब यहाँ पे हमने इख्तिताम किया है, अब तीसरा दिन है हमारा। तो इस बगनाड़ के मकाम जहाँ पर हम ठहरे थे 2 दिन से 2 रातें यहाँ पे हमने गुजारी हैं। तो नाज़रीन अब हम वापसी की राह लेंगे। नंबरदार साहब सुबह सुबह ये चादर ओढ़े मेरे बैग पे मुड़ मुड़ कर देख रहा है। ये सामने जो मकान आते हैं हम टारे कहते हैं इनको, में टारे में मकान यानी राशि वो जो घर हैं जिनमें हम रात को रहते हैं, इन घरों में हमने रात गुजारी है और 2 रातें हमने गुजारी। फारूक साहब ने बहुत ज़्यादा हमारी तवाज़ो की, खिदमत की, हमें छोटे बड़े गोश्त से नवाजा। छोटे गोश्त को जी सबसे अच्छी बात यहाँ की मक्खन था, दही थी, लस्सी और मक्की की रोटी, साग और अपने यहाँ के काश्त किए हुए आलू और न जाने क्या क्या खूबसूरत। मेरे मुंह में अभी भी पानी आ रहा है। तो ये चीज़ें हम खाते रहे हैं तो सेहत पर बड़ा अच्छा असर पड़ा। अब हमें तो अनाई हमारी दोगुना हो चुकी है, तो फिर हम ये खा पी कर यहाँ से अब इस मैदान में थोड़ी देर के लिए हम रुक के चलेंगे। यहाँ से फिर पैदल हमने सफ़र शुरू करना है। आज है हमारा तीसरा दिन और मैं हूं मीर अफजल गुलजार, आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। आज हमने यहाँ से हमने वापसी की राह लेनी है। अब हम वापस अपने मानसरा की तरफ रुख करेंगे। तो ये रास्ते में यहीं भी हम देख रहे हैं सुबह सुबह के वक्त ये जो मवेशी हैं रात को दिन को चार फिर कर हारता कर बैठते हैं, सुबह के वक्त की दोबारा जब तरोताज़ा होकर निकलते हैं। आज का दिन ये इनका फिर दोबारा चलने फिरने घूमने का है और हमारी वापसी है। तो आगे हमने ये कुछ बच्चे हमें मिले हैं मिडिल स्कूल शेरी बेड़ी के, ये नारे लगा रहे हैं कि पाकिस्तान जिंदाबाद, मीर अफजल गुलजार जिंदाबाद, DMM न्यूज़ जिंदाबाद। तो मैंने कहा कि चलें वो ये कंडोरा है जी, ये कंडोरा एक खूबसूरत जगह का नाम है। यहाँ पर मुजारैन रहते हैं, बहुत खूबसूरत खिता है। यहाँ से तोड़ करके यहाँ पे आलू काश्त करती है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। ताज़े नगाह ये मैदान है, इस मैदान में अगर हाट बना दी जाए और बना दिए जाएँ तो आने वाले स्याहों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। ये जनाब साग लाला और उसका पोता
بھی ہمارے ساتھ ہے، فوٹو سیشن کر رہا ہے. یہ علی جان لالے کے ساتھ یہ ہمارے شفیع مقدم صاحب ہیں، یہ بھی بڑے اچھے آدمی، تھوڑا سفر ان کے ساتھ پھرا. اب ہم واپسی پہ آ رہے ہیں جناب چھری. اس مقام کو چھری کہتے ہیں. سامنے والا مقام جو ہے نا یہ شکھارا دا کٹھا، شکھارا دا کٹھا جی. اس میں بوٹے لگے تھے. تو یہ برساتی نالا ہمارے ساتھ ساتھ. اب ہم بلندی پہ ہیں اور برساتی نالا پہلے ہم نیچے سے گئے تھے، اب قریب سے دیکھ رہے ہیں. اب بلندی پہ ہم جا رہے ہیں تو یہ برساتی نالا، اور یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ منور برساتی نالا ہے. اور ہم سے کتنا دور ہے، ہم آبادی کے بعد سے اوپر سے جا رہے ہیں. تو یہاں پر ہماری ملاقات ہوتی ہے غلام حسین کا ایک صاحبزادہ ہے بنی. یہاں پہ ہمارے جبال لالا جو سابق کسان کونسلر ہیں اور ایکشن کمیٹی منور کے صدر ہیں، یہ ان کا علاقہ ہے. تو یہ میں دکھا رہا ہوں کہ دیکھیں کتنا خطرناک پیدل چھوٹے چھوٹے ٹریک ہیں. خدا نہ خواستہ ذرا سی غفلت اگر ہوتی ہے تو انسان سیدھا جب بلندی سے نیچے گرتا ہے نا تو پھر اس کی ہڈیاں پسلیاں ایک ہو جاتی ہیں اور جان بھی چلی جاتی ہے. اکثر اس طرح کے حادثات ہوتے ہیں. یہ سامنے کاچھڑ گلی اور اوپر جو ہے نا یہ علاقہ دکھایا جا رہا ہے. یہ ہماری بچپن کی یادیں ہیں یہاں پر. تو اب لیفٹ سائڈ میں اگر انہوں نے کیمرے کو گھمایا ہے تو لیفٹ سائڈ میں آپ شکھارا کا علاقہ کٹھا اور یہ وہ دیکھ رہے ہیں. یہ نالا جو ہے نا یہ سامنے جو آ رہا ہے یہ ریتڑ کا مطلب گراں کا علاقہ ہے. تو یہ سامنے شکھارا کا کٹھا جی بالکل شکھارا ہے. جی شکھارا کا کٹھا ہے پورا یہاں پر. پھر گزرتے گزرتے ہماری ملاقات ہوتی ہے. یہ رفیق بھائی ہے ڈھکا والے، خوشحال صاحب کے صاحبزادے ہیں، یہ ان کا گھر ہے. ہماری ملاقات ہوئی ہے یہاں پر ٹھہرے. السلام علیکم، کیا حال ہے رفیق لالا؟ ٹھیک ہو؟ بالو تسی ٹھیک ہو؟ طبیعت اچھی ہے؟ یہ نال اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں جناب عبداللطیف. یہ جہانگیر کا بیٹا ہے جی، بڑا پیارا بڑا کیوٹ سا. اس نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں. یہ اکیلا یہاں پہ یار مکان میں رہتا ہے، اکیلا بچہ. جب میں نے سے پوچھا یار آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ کہتا ہے کیا ڈرنا ہے. یہ دیکھیں اس راستے سے ہم کس طرح گزر رہے ہیں. اس راستے سے گزر کر ہم نے یہاں سے یہ جھاڑیاں ہیں، ان کے اندر ریچھ بیٹھے ہوتے ہیں، چیتے ہوتے ہیں، اور بڑی مشکل سے یہاں سے ہم نے یہ سفر، ہمیں راستہ بھی نظر نہیں آ رہا لیکن ہم نے گزرنا ہے اس جنگل سے. تو جب اس جنگل سے ہم گزرے بڑی ہمت کے ساتھ ایک آبادی ہمیں ملی. یہاں پر ہم نے فوٹو سیشن کیا اور یہ اب بانڈا پہنچ چکے ہیں جی. یہ بانڈا کا علاقہ ہے، بانڈا منور. یہ وہ درخت ہے جس کے بیک پہ پرائمری سکول بانڈا منور ہوا کرتا تھا. یہ 12 اپریل 1964 میری پیدائش ہے. تو یہ 1971 73 میں غالباً میں یہاں پہ داخل ہوا تھا پرائمری سکول میں. تو 5-6 سال میری عمر تھی. یہ وہاں کے دوست احباب ہیں جن کے ساتھ ہم نے تصویریں بنوائی ہیں. تو یہ وہ پانی تھا جس میں ہم تختیاں دھویا کرتے تھے. تو یہاں پر تھوڑی دیر کے لیے ہم رکے، پرانی یادیں میں نے تازہ کی. یہ سامنے والا علاقہ میں دکھا رہا ہوں. تو مجھے یہاں پہ میری آنکھیں اب دیدہ ہو گئی کہ اب درخت وہاں پہ ہے، زمین ہے، لیکن وہ عمارت نہیں ہے. لوگ گھاس کٹائی کر رہے ہیں. تو آج کا سیزن گھاس کٹائی کی. یہ میں دکھا رہا ہوں کہ یہاں پر میں نے 4 سال اپنی تختیاں دھوئی ہیں. گاجی استعمال کرتے تھے. اس راستے سے ہم یہاں پہ آتے تھے، یہاں پر بیٹھ کر میں نے تختیاں دھوئی. آج میں 60 سال بعد جب یہاں پہ پہنچا تو یقین جانے مجھے عجیب سا لگا کہ کتنا بدل گیا ہے انسان، کتنی تیزی کے ساتھ ہم آخرت کی طرف جا رہے ہیں. اب جب